ये मुसलमान कनान क्या चो चौक के जेंद के पैदा गुता इस्लाम सर पैदा गुता फितरत सर पैदा गुता बस इधर फितमात एक चूहे जिम्मेदारी है ये चौक के तरबियत है व चमा इब्तदाया हम आप में कि ये जिम्मेदारी सक्के अजीम जिम्मेदारी मसूलियत उलमा इकराम है कि उलमा जामे तहा हमें रसालत उतिया हमें रसालत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशकन इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया उस्ताद उलगु जामे तहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिया अल्लाह है कैमरा इस सके अल्लाह ये गिंदगा है अल्लाह नाजर बराई कारा अगर ई ईमानी भी ईमान भी अल्लाह माना गिंदगा है यअलमु खाइनतल आयुन व मा तुख्फी सुदूर अल्लाह ताला हम ज़ात हैं कि अगर छम खयानत है बकन हराबिन जागा ये बेचारी अल्लाह मुताला आई गिंदगा है जानते वयन या माशर अश-शबाब मन इस्तताअ मिनकुमुल बाअत फलयतज़व्वज फइन्नहु अक़द्दु लिलबसर व अहसनु लिलफर्ज व मन लम यस्तति' अलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहु विजा रसूल हमशन की सन्नियात कब 30 साल 40 साल रस्ता वो जामे था फसाद फहशा मुनकरात फैलता बस में जिन सबब बूता माँ इस्लाम दस्तूर दूर बूतगे इस वक्त की जंग था या कि शहीद बू फौरन आई जनेने इद्दत हलास बूते डिग्री अप गुनाह सामने को हत्ता अगर रूठी अल्लाह राजी बिकान आ जने हम राजी भी आई जिंदगी हम शर्र भी बस आई सर वह मात का ना वह हम याद का मिन जनेन मेरी अगमान जने बिदरा मिन जने वता खुशी من جنين شون كان في جنين هيتش كان إذا كان جبت جنين أو تناكوش تي وتكشي أنا أقولها شريكينكم جنين الله باك شيء وقرنا في بيوتكم ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة إيه الله هذا السور جنيناني واسطة لوغان انتهى من عندك وتفردق بكنيت بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته उम्मीद की निशाद रजोड़ वश में अल्लाह शुक्र सलामत का मर्ची खास तौर पर शेखरा दावत दाता में मौजूद सरा के माशरा बिगाड़ और माशरा तो का बिगाड़ ची आए गए और माशरा दीना ची दूर हैं और जो से अच्छी टेक्नोलॉजी गलत इस्तेमाल बे गई इसी वजह ची अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू वजह जोड़ वश बराबर खैरियत है अल्लाह शुक्र सलामत बकान अवलन शेख मलूटी कम तो मकसद तारफ़ा पे का ताकि मैं चारों की जो बिजाना तरह तो कुछ ताल्लुकदार है इल्म बार है जो तो ये मदरसा बार है दीन खदमत बार है ताकि मैं चारों सामीन बिजाना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु व सल्लम अला नबियना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन मा पहके अजीज़ाना व चारुकाना गुजारो काना सलाम अर्ज़ कने वही माहानी वास्ता मुबारकबादी गुशें माह मुबारक रमज़ान उम्मीद हस्क अल्लाह तबारक तआला माह सरासर पर खैर व बरकत कम वास्ता व पहके मुसलमानी वास्ता माँ महमद आलम हकीमिया चे सरावान बलूचिस्तान मदरसा इमाम बुखारी मुदमा खादम ज़िम्मेदार व मस्जिद उमर फ़ारूक शहर मोहम्मदी ख़तीब व इमाम जुमा व अज़ीज़ान अल्लाह ताला जज़ा खैर बदन की वक्त बरा मा फराहम कर तक मा कम की कफ़ी बिजने व उतारुफ़ बिकने व मसाइल इदा बयान भी कुरान व हदीस पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा शुक्रगुज़ार छे अज़ीज़ान व ये वाजहान के ज़हमत कशन बरा ये अहकाम शरीयत बयान कनगा व दावत बितौहीद सुन्नत उम्मीद हस्क अल्लाह तबारक तआला इज़ वाजहान कबूल बकान जज़ाकल्लाह खैर वजह अवलन अल्लाह ताला जज़ा खैर बे तो वक्त कशता चूँकि मज़ानी बांधा तो पता होगा जो अस्ते होती एरिया ने मगा भले चूँकि मन लोटी के तो मौजूद है तेलमा चे फ़ायदे चस्कनी माशरा इंशाल्लाह फ़ायदे भी रसी अवलन वजह सवाल है कि चूँकि माँ मुकदमे उठता है कि माशरा तो का बिगाड़ सकबाज है तो अवलन बुगम माशरा बिगाड़े वजह छी क्वा मर्दम जिम्मेदारी के माशरा बिगाड़े नेमगर हो गए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वला तुफ़सिदु फ़िल अर्दि बअद इस्लाहिहा व क़ाल तबारक व तआला ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास अल्लाह तबारक व तआला या कुरान तहा मारा नही करतक शुमा ज़मीन सरा फ़साद मकनेत व फ़साद लफ्ज़ कुरान तहा आम है फ़साद अल्लाह नाफरमानी फ़साद गुनाह मासियत फ़साद जुल्म बर ज़मीन चूँ ज़मीन आबादी माहौल आबादी ज़मीन उमरान आबादी
बिस्बत ताअत व बंदगी अल्लाह तबारक व तआला है। जी हर वक्ती ज़मीन सरा अल्लाह मुताल इबादत कनक भी अल्लाह दस्तूरात अहकामात सरा अमल कनक भी व इत्तिबा व पैरवी अज़ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस सबब आबादी व उमरान अमनियत ज़मीन है। अगर ज़मीन सरा नाफरमानी भी ज़मीन सरा गुनाह व मासियत भी ज़मीन सरा कत्ल कुश्तार व रहज़नी क़ुत्ता व तरीक़ी भी गुड़ा आ जगह फसाद कैद आ जगह तबाही कैद हम आप में अल्लाह तबारक व तआला कुरान तहा सूरह मुबारक नूर तहा फरमाशकन ज़हर अल फसाद फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास। फसाद ज़मीन सरा ज़ाहिर बूता जी हर नज़र मा बेचारें वही तबाही ज़मीन सरा खुशकी सरा बर सरा दरिया सरा नुमायान बूता जी व उलमा तफसीर कन दे आया था कि ज़मीन फसाद कहत सालियाँ खुश सालियाँ बेबरकतियाँ ज़मीन है जी व बहर दरिया फसाद इशन के तो गंदा आइए सैद व आइए माही व आइए रूज़ी कम उतमर्दमानी वास्ता इसी सबब चिए वजह चिए फसाद एक ज़मीन सरा अंजाम भी गुनाह एक मासियत एक नाफरमानी है अल्लाह तबारक व तआला अंजाम भी इब्तिदाय अल्लाह तबारक व तआला अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम रह दातगन ज़मीन सरा मबूस कुर्तगान चे अवलिन रसूल के नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी था आखिरीन के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ए पहके पैगंबरानी जिम्मेदारी बाचिश के मर्दमानज में अल्लाह तरफ दावत दाता कि वलक़द बअथना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत। इब्तिदानी रिसालत ये बूता कि मर्दमज बे अल्लाह इबादत बे अल्लाह परस्तिश दावत दाता वच शिरक च गुनाह मासियत मर्दमानश दूर करता। ये जिम्मेदारी अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम बूता कि अल्लाह मुताला ये जिम्मेदारी दाता शुमा ज़मीन सरा दावत बदे बे इस्लाह दावत बदे बे ताअत व बंदगी कि मने अल्लाह मुताल परस्तिश कनगमा व आ वजीफ़ा कि अल्लाह मुताला आ मकसद के अल्लाह पाक इंसान खल करता इंसानी पैदा करता आ मकसद बे इंसान शुमा बरसेनित आ मकसद चिए वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। आ मकसद अल्लाह इबादत है व अल्लाह मुताला जिन इंसान पैदा न करतगा मगर शिक अल्लाह मुताला परस्तिश बकनन अल्लाह बंदगी बकनन व गैर अल्लाह परस्तिश बंदगिया दूरी बकनन। वही जिम्मेदारी बाद अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पहके मर्दमानी जिम्मेदारी हैं यानी हम आप में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक मुअल्लिम बूता मुरब्बी बूता रहबरी बूता व अल्लाह मुताला लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। पैगंबर शुमे वास्ता उलगुए पैगंबर शुमे वास्ता मुक्तदा व रहबर पेशवाए पहकी चीज़ानी था व पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्ती मदीना हिजरत को मदीना आत अवली कार करते अंसार मुहाजरानी दरमियाना अखवत बरादरी इरको शानी दरमियाना अखवत बरादरी इरको चिया कि बिल्ले की इस ज़मीन सरा व त जिम्मेदार बजाना कमा जिम्मेदार ज़मीन सरा अल्लाह ताअत बंदगी बकने व यकदर ताउना बकने या कि ताउन अब कने कि ज़मीन सरा इस्लाह भी ज़मीन सरा आबादी भी व अल्लाह तबारक तआला हमें जिम्मेदारी हर फितिया लोग इत्हादाता हमें जिम्मेदारी अल्लाह ताला हर टीचर या हर उस्ताज या मदरसे तहदाता हमें जिम्मेदारी अल्लाह मुताला हर उस्ताज या जामे तहदाता यानी हर यक की जिम्मेदार है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिबा फरियो बकन व इस्लाह वास्ता आ कोशिश बकन आ खैर खाह भी चिया चूँ में दीन सरासर खैर खाही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशकन अद्दीन अन-नसीहा अद्दीन अन-नसीहा अद्दीन अन-नसीहा क़ुल्ना लिमन या रसूलल्लाह क़ाल लिल्लाहि व लिकिताबिहि व लिरसूलिहि व लिअइम्मतिल मुस्लिमीन व आम्मतिहिम। यानी मैं दीन खैर खाही है मैं दीन नसीहत इस्लाम दीन व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीना छो फरमा बयान कन ईमान छो फरमा बयान कन अल ईमान बिदअन व सबऊन शुअबा औ बिदअन व सित्तून शुअबा फअलाहा क़ौलु ला इलाहा इल्लल्लाह व अदनाहा इमाततुल अज़ा अन तरीक़ वल हयाउ शुअबतुन मिनल ईमान। ईमान हफ्ताद अंदे शोबें हफ्ताद अंदे दर्जाएं ईमान बालातरीन दर्जा व मकाम कलम तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह है रसालत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है व ईमान जहतरीन तबका जहतरीन दर्जा शिक तो मर्दमान राह सरा चीज़ें दूर बकने चीज़ मर्दमान तकलीफ दिया है यानी ये जुज़ इस्लाह ज़मीन है हमें कार चु ज़ाहिरन चूही कारी नहीं मज़नी कारी नहीं बल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुज़ ईमान है व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशकन वल हयाउ शुअबतुन मिनल ईमान
حیا چیه؟ حیا هما چیزی که انسان چه خرابی کارا روکی. روکی جیو. حیا هما انگیزه انسان وجود تها که انسان چه خرابی روکی و انسان بخیر وادار کن. حیا ہے و حیا جز ایمان ہے و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایش کن الحیا لا یأتی الا بخیر. حیا جز ایمان ہے و کسی که حیای بی همیشه کار خیر انجام دن، چه خرابی چه فساد دوری کن. बच्चे चूँकि हमें मौजूद तो गब्जे ने मम्मी तई गप्पां तो दो से सवाल कारी एक सवाल ऐसे कि छो चुख पैदा भी थे आई ओली जो असें दरसगाह आई जिंदे लोग भी थे भले आई माँ तो पे जिम्मेदारी चाहिए कि चुखे जो असें इसलाह वास्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशन कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा। हर जहगे के पैदा की भी दुनिया सरा आ फितरत सराएं यानी आ इस्लाम सराएं फअबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही। फितुमात आया यहूदी कनन या नसरानी कनन या मजूसी कनन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोगा का ये मुसलमान कनन क्या चुए चोक के जेंद के पैदा गुता इस्लाम सर पैदा गुता फितरत सर पैदा गुता बस इधर फितुमात एक चूहे जिम्मेदारी है ये चोक के तरबियत है व चमा इब्तिदाया हम आप में के अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइश को कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊल व अल्लाह कुरान तह हमारा हमें दस्तूर दाता या अय्युहल्लज़ीना आमनू qu अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। शुमा जिम्मेदारी हैं शुमा पिते माते माहौल मदरसे स्कूल शुमा दुरुस्त नानी जिम्मेदारी हैं शुमा मर्दमानी इस्लाह वास्ता कोशिश बकने अगर शुमा खराबी दी मुनकर शुमा दी आई दी मा बगरेत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस या फरमाश कन फमन रआ मिनकुम मुनकरन फलियुगय्यिरहु बियदिही फ़इन लम यस्तति फ़बिलिसानिही फ़इन लम यस्तति फ़बिक़ल्बिही वज़ालिक अज़अफ़ुल ईमान। ये जिम्मेदारी हर का जिम्मेदारी है। फमन रआ ये मन लफ्ज़ आम है पाकिना शामिल भी हर कसी खराबी बिगंदी मुनकरी बिगंदी ज़मीन सरा फसादी बोगाएं जनायती बोगाएं जुल्मी बोगाएं अगर आइए कुदरत हस आइए तवान इस्तात हस आई दीमा बिगी अगर तवान कुदरत नहीं दस्ते ये कुदरत नहीं से तवान नहीं से हुक्म आइए नहीं से फ़बिलिसानिही ज़ुबान सरा बुशी। रवायत हसन ग़ज़वा खैबर अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु वक्ती के शमशीर जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया हमा झंडी दा कि तो खैबर फतह कने गुड़ा अली इब्न अबी तालिब उशी या रसूल अल्लाह नुकातिलहुम हत्ता यकूनु मिथलना उशिमा गुनाया जंग बकने तमई पैमा बमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरश अला रिस्लक या अली लिअन यहदिल्लाहु बिका रजुलन वाहिदन खैरुन लक मिन हुमुरिन नअम। शे अली अगर यक इंसानी बिसबब तो हिदायत भी इस्लाह भी शर भी थी वास्ता इस पहके माला बेहतर है। बस अगर इंसान यानी ये इंसान तहा ये बीबी ये अंगीज़ा व ये तवान ये हिम्मत कि इंसान इस्लाह वास्ता कोशिश बकन आइए तरबियत वास्ता आइए दावत वास्ता आइए बुगुशी आइए राह पेश बदारी आज पहकिन चीज़ा वास्ता बेहतर हैं चिया चूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाश कन मन सन्न फिल इस्लाम सुन्नतन हसना फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा। हर कसी यानी एक नेकिन रवशे नेकिन कारी ज़मीन सर अंजाम बदन व यदि मर्दम आकारा बकनन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा फक शरीक सवाब। हर कसी के ये कार खैर अंजाम बदन हम अवली मर्दम के ये कारी कुर्ता दावती दाता आ शरीक सवाब चाहे ची मर्दमान सवाब हिच कम नबी व मन सन्न फिल इस्लाम सुन्नतन सय्यअ फलहु वज़रुहा व वज़रु मन अमिल बिहा। व हर कसी खराबी कारी बकन ज़मीन सरा फसाद बकन कत्ल बकन कुश्तार बकन व फहशा मुनकरी अंजाम बदन व इधर मर्दम चाय बयान तो तबयत बकनन आकारा बकनन आकारा अशरीक गुनाह है हर कारी भी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाश कन के हर कत्ल दुनिया तह अंजामी की बिना हक खिफलुन ले इब्न आदम अल अव्वल यक हिस्सा ही बरा कहें बरा इब्न आदम अल अव्वल हमा आदम चौकक दुबरात कुश्त चिया लिअन्न मन सन अव्वल मन सन अल कत्ल फिल अर्द चूँ अव्वल कसी ज़मीन सरा चे इंसाना कत्ल को कुश्तारी को इब्न आदमत तक क़यामत हर कत्ल भी आ शरीक जुर्म है। बस मा शर यानी फ़िक्र बकने गौर बकने मसले सरा कि मां मरूची खराबी तरफ दावत दिया हर कसी खराबी बकन मां शरीक जुर्म मां शरीक गुनाह मां मरूची खूबी तरह दावत भी दिया
دین طرف دعوت بدیاں و مروچی میں ماحول خرابی ہے سبب چی ہیں بیدینی ہے جی دیگه مشکل نہیں مارا مشکل بیدینی ہے چی دینہ ما دور بوتگیں و اللہ متعال چی ہوشی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ونحشره یوم القیامت اعما ہر کسی چمنے اللہ دینہ روگردان بی اعراض بکن خوش بکن فإن له معیشتا ضنکا آئی واسطہ زندگی ما سخت کنے مالی هست دولتی هست هر چیزی هست جایگاهی هست قومی هست ذات و جوریتی هست بل دینی نه دین وقتی که نه زندگی ای واسطه سخته مروچی پریشانی چیه دنیا تا هست چیه مردم پریشانه مالش هست دولتش هست هر چیزش هست پریشانه آرامش نه طمانینه نه چیه چون الله پاکه آرامش انسان سکون دین تهشته الا بذکر الله تطمئن القلوب به الله ذکر به الله یاد به الله دینه انسان چون بی آرام بی ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر مروچی نماز اهمیت نہیں میں جامع تھا میں ماحول تھا میں جوانانی تھا میں لوگانی تھا و پدا ماوشیں آرامش بی برکت بی برکتش کجا کہت وقت تو اللہ تبارک و تعالی احکامان براہ راست فروشہ گائے اللہ متعالی نماز ترکنہ گائے اللہ دین سر عمل کنگا نہ ہے تو شپدا آرامش بی یہ ذمہ داری سکے عظیم ذمہ داری مسئولیت علماء کرام ہے کہ علماء جامع اتہا ہمیں رسالت اوتیا ہمیں رسالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماشکن ان العلماء ورثۃ الانبیاء ان العلماء ورثۃ الانبیاء علماء وارثان انبیاء علیہم السلام آنا چوہی ذمہ داری ہست اگر عالم ربانی بھی و اللہ دین سرا پایبند بھی و دگران دین سرا دعوت بدن معلم الناس الخیر ای واسطہ ماہیگ استغفار کنن دریا تہا ای واسطہ مور استغفار کنن ای واسطہ مرگ آزمان تہا استغفار کنن پہکی مخلوقات ای واسطہ استغفار کنن لمعلم الناس الخیر کسی خیر طرفا مردمان دعوت ببن بلے چون بکن عالم اتی الگوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرار بدن کہ منی الگو کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ ٹیچر الگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے استاذ الگو جامع تہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے چیا چون طالبہ شاگردہ طالبہ گپی کی گوش داری چھ استاذہ چھ پتماتا گوش نداری اگر استادی بھی جندی اصلاح بوتا و اللہ دین سر پائبند ہے آبازیں اصلاحی کاری جامع تھا مدرسہ بعد چھ لوگا اولی مدرسہ لوگ ہیں پتمات ہیں کہ چوک کے تربیت واسطہ چو وقت حبسالنگ ہیں حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرو اولادکم بالصلاة اذا بلغ السبع چوک حبسالنگ ہیں نمازی پانکا وَضْرِبُوهُمْ وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرٍ 10 سالک بو نمازی نمان چوکا تنبیح بکا چوکا تنبیح بکا یہ دستور اسلام ہے اگر پتمات سر عمل کا نگایا و بالکل اللہ متعالی چوکا اصلاح کن یہ زحمت بے نتیجے نبی پھر دومی مدرسہ اسکول ہیں اولی تربیت گاہ لوگ ہیں دومی مدرسہ ہیں دومی اسکول ہیں کہ اگر وہ دا استاذ اگر وہ دا ٹیچر اصلاح بھی اللہ دین سرا پائبند بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنت سرا پائبند بھی ای شاگردانی سرا ای طالبانی سرا تاثیر گزار بھی ای شاگرد اصلاح بند وقت کہ ای اصلاح بوتا جامع تھا اصلاح کہت و ہر چین کا ما کوشش بکنے تا وقت کہ میں لوگ تہا اصلاحیت میں اسکولانی تہا میں جامعات تہا اصلاحیت ماحول میں اصلاح نبی اصلاح برگردی اول بلوگا و پدا بادشاہی بے اسکول و مدرسہ گوڑا جامعہ گوڑا اللہ پاک زمین سر اصلاح کاری وہی کوشش بعد ما بکنے ذمہ داری ٹوہیں پہکیں مردمانی خصوصاً کسانی کا اہل علمہ و استاذاں جامعات تہا وانینان مدارس تہا وانینان مدرساں یہ ذمہ داری عظیم ہے انگرنا انچو تو گپ کتگا معاشرہ تو کا من کرابیاں گندی انو جیسا سوشل میڈیا دور ہیں انٹرنیٹ دور ہیں موبائل استعمال کرنے مردوں کرا کیمرہ مختلف سہولت ہستی تو یہ گپا نجے کہ علماء کرام اور ٹیچرانی ذمہ داری ہیں استادانی قرآن استاد ادا ناکام یا کہ اللہ واللہ رسول خدودہ چی درد کا جو معاشرہ بگاڑ تو کا آئے گئے یہ اسباب ہیں یہ چیزیں شما فرمائش کو انٹرنیٹ ہیں موبائل ہیں کیمرہ ہیں و یہ چیز یہ درا چیاں
ये असबाब जी हाँ अगर असबाब मा शर इस्तिफादा बकनी ये मई वास्ता फ़ायदा है मा चीशी इल्म हासिल करत कने चीशी मा मर्दम भले वजह मनी सवाल हमारे सोच दो मारा के सोच देगा नहीं चा असबाब मारा दाता हाँ। अम्मा मारा राहकार न दिया ना दिया ना चीशे मा चू इस्तेमाल बकने हमें कार्च नहीं कार्च जी हाँ कार्चा तो दस सब कने तो कार्चा गोश्ती पसी हम कुशे जी हाँ वो कुट्टी हम बोल रहे कार्चा तो मर्दम लापब जने मर्दम हम खुशी जी हाँ ये असबाब है इस्तिफादा मा चून कने चा असबाब हर असबाब भी असबाब इस्तिफादा कनक मुबाह है परमा मा गोश्त न कने के मसा इंटरनेट शो इस्तेमाल मा कने मोबाइल शो इस्तेमाल मा कने ची चू अल्लाह तबारक तआला कुरान तहा इशारा करता वल खैल वल बिगाल वल हमीर लितरकबूहा वजीनतन वयखलुक मा ला तालमून वयखलुक मा ला तालमून यानी अल्लाह पाक आइंदा हंचिन चीज जोड़ का माना जाने रे पेशरफ्त भी ना दुनिया ते टेक्नोलॉजी है सनअत है इधर पेशरफ्त दुनिया है अम्मा शानी इस्तेमाल खनग माशा चो इस्तेमाल बकने हमा उस्ताज फीसरा पितुमात लोग था वक्त चौका मोबाइल दन चौका इंटरनेट दन चौका कंप्यूटर जरूरी दन आप एक चौका बुशी के इस्तेमाल चोने चो इस्तेफादा बकन मरुची मा चौका निवासा पहके इम्कानात फराहम करता ना दुरुस्त चीज मा दाता लोग था चौक हमा कसानिया स्कूल अवाना गाएं इब्तदाई अवाना गाएं बला पहकिन चीज़ा माशाल्लाह बलद हैं कंप्यूटर इंटरनेट मोबाइल दुरुस्त चीज़ा अम्मा शिसरा मारा नज़ारत ने मुराकबत मारा ने के बारे में चौक ये चीज़ा चो इस्तेमाल करना गाएं वो हमशे के ये खराबी पैदा दकन चौक अखलाका चौक दीना चौक फिक्रा चौक जहना व बाज़ी खराबी छमी वजह क्या एक मफतूह चीज़ें हमें मोबाइल हमें इंटरनेट हमें व्हाट्सएप ये दुरा तवासुल इज्तिमाई ये मफतूह हैं इश्तहा हर वड़े हस्त इंसान अगर खूबी इस्तिफादा बकन आई वास्ता फ़ायदा है इल्मी इजाफे भी आई मालूमात हासिल भी दुनियाई कारोबारी दीनी हर चीज़ अम्मा अगर खूब इस्तेमाल मकान वही राह पेशदारक मबी फितुमात ज़रिया या उस्ताद ज़रिया या टीचर ज़रिया अगर आ राह पेशदारक मबी आ बेखराबी रोत बेतबाही रोत आई अखलाक खराब भी आई फसाद भी आ नाफरमान भी मरुच मा गेल्ले कने चोक नाफरमाना चोक वासा तो चे करता चोक नाफरमान है हफ साली के तो चोक नमाज पाना करता 10 साली के नमाज ना मानता तो चोक जतक तो नमाज ना माने मरुच मा वता हिच मलामत न कने दर हाल क़यामत रोचा हमें चोक इदा मारा गुट्टागी कि तो मना नमाज पाना न को तो मना दीन पेजना दाश तो मना तालीम न से कारेंत बस मन नानो आपको मन खर्ज दा मरुची माँ हमी चीज़ पर हमें तक फितुमात जिम्मेदारी फकत चौक खर्जें चौक पोच चुकाओशो वरगें दर हाल के चुहतने जिम्मेदारी शें तो चौका ची जहन्नम में बचाएं कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा ची जहन्नम में बचाएं तो मसूल क़यामत रोजा जो उसका नगबे ये अजीम जिम्मेदारी में गर्दन सरा व औफू बिल अहद इन्नल अहद काना मसूला ये उते अहद सरा मर्दम वफा बकन अल्लाह पाक इजमा अहद गिफ्ता इजमा वादे गिफ्ता व ये चौक अलमाल वल बनून जीनतुल हयात दुनिया ये माल ये फर्जन ये दुर जीनत दुनिया जी ये इम्तहान अलबत्ता इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना इम्तहान शान अगर शान मा खूब इस्तेमाल बकने व शाम शर्री तरीक़े तरबियत बकने बाद इसमें मरगा व मौता ये फरमा सवाब हंसते वलद सालिह नेके फर्जन हर कार खैर के बकन फितमात शरीक सवाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशकन इज़ा मातल इंसान इनक़ता अमलुहु इल्ला मिन सलास वक्त इंसान मिरी आई पहकिन दफ्तर बंद कनगबान नमाज वंता रोचगी दाश्ता कुरान तिलावत करता जिक्र करता पक दफ्तर बंद कनगबान सही चीज़ फश्त कफी बाद इजमा यकी सदक़तन जारिया सदक़ जारिया मस्जिद बस्तगी मदरसे बस्तगी राही पच करता चाहे जतगी हंची कार्य करते कि आमुल मनफ़ाए अयवा सवाब हंसते दूमी वलद सालिह यदउ लह नेके फर्जंदे सालिह फर्जंदे तरबियत करता दीनदारे हर कार खैर बकन फितुमात शरीक सवाब है सेमी इल्मुन युनतफ़अ बिह हमा इल्म चा इल्मा फ़ायदा हासिल करना बूता तालीम दाता शागिर्द बूता तालिब बूता दर्स तालीम करता दावती दाता आई वासा ये हंसते हैं बस माँ कोशिश करें कि बाद ज़वात सदक़ात जारिया पर वद बिलने उठी फर्जंदा हम आप में तरबियत बकने का अल्लाह दसूर व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर है जी वजह तो अंचु गप्पा थे तो कि माशरे बिगाड़ जिम्मेदारी मातफेत उस्ताद इस सज्जा जिम्मेदार तक माहौल हाँ माहौल चुक्कर तरबियत विदम अनु
तो एक गपित है कि हया मिनल ईमान, अगर इंसान है तो का हया न हुआ तो का ईमान वैसा ही नहीं नहीं मैं महसूस करता है कि मर्ची दौर अर्ची के इंटरनेट सिस्टम में यहाँ के मर्दों में इस्तेमाल करने तो अंचो के मुराकबा बैगा ने चुक्का सरा कि 6 4 गए क्वा 4 गए, ठीक है ना। चुक्का के बावजूद हमें मर्दों के मज़ने शऊर आफ्ता है मर्दों में मज़ने मर्दों में आ हिलारें चीज़ें अलदा हरामी चीज़ें दुम्बा का पीते, ठीक है ना। आई भी तरबियत जो उससे बुनियादा ची नबूता यहाँ के जो उससे माशरा ख़राब को सोसाइटी ख़राब होता दुम्बी मर्ची दौरा माँ उठी बलोच माशरा चाह रहा हमें सोशल मीडिया यहाँ के टिकटॉक है यहाँ के अच्छी इंटरनेट हैं इसी तो एक जनक के निश्ता जो हस्ते वो थी गुदाम पेशदारी होती जिंदा पेशदारी होती बाड़िया पेशदारी जस्मा पेशदारी या कि जनीन अगर बेपर्दक भी थी तो आइए वास्ता अल्लाह वही ची आइए बारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाशकन इज़ा फातकल हया फस्ना मा शित इज़ा लम तस्तही फस्ना मा शित। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शी वक्त इंसान हया नबू आगुर हरची लूठी कंत हरची लूठी कंत यानी हया हंची ब्रेक काया ज़बरदस्ती कंट्रोल कांके तो चे अल्लाह हुदूद तजावुज़ मका तिलका हुदूदुल्लाह फला तअतदूहा वमन यतअद्दा हुदूदल्लाह फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। आ इंसान की ईमान हस अल्लाह सरा वो क़यामत रोज सर ईमान हस वज़ान के इन्न रब्बका लबिल मिरसाद अल्लाह मुताल मन गिंदगाएं इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। हमा मर्दुम के मोबाइल दे मायरे लोग ता हिचकने बला आई चीज़ वज़ान का अल्लाह ये गिंदगाएं अल्लाह है कैमरा इस सरस हक है अल्लाह ये गिंदगाएं अल्लाह नाज़िर मराई कारा अगर ई ईमानी भी का अल्लाह मन गिंदगाएं यअलमु खाइनतल अयुन व मा तुख़फ़िस सुदूर। अल्लाह ताला हम ज़ात हैं कि अगर छम ख़यानत है बकन हराबिन जागा ये बेचारी अल्लाह मुताल आई गिंदगाएं जानते व यअलमु मा फ़िस सुदूर आज सिक सेनकता हस्ते इंसान गुनाह इरादा ही कन गुनाह क़स्द कन अल्लाह ताला जान भला ये मुआख़ज़ा न कन ये अल्लाह एहसान में सरा कि बा बिस्सला वसवसे के में नफ्स ईजाद पर गुनाह मारा मुआख़ज़ा न कन। अम्मा नीकी अगर माँ इरादा बकने हमा इरादे सरा अल्लाह पाक मारा सवाब दान अगर माँ आ नीकी माँ को शर्रिंकार खैरिंकार माँ अंजाम दा अल्लाह पाक मारा 10 बराबर 7 बराबर इला अज़आफ़िन कसीरा। अम्मा अगर हराबिन कार माँ इरादा को न करते पशुमा बूते यक नीके में वासल लिखे भी व अगर करते हमा यक्की बदी गुनाह पर मल लिखे भी ये अल्लाह एहसान में सरा। बस हर इंसान बजान आ चौक कसाने ना सरपदे न जान शैतान इसरा मुसल्लत है शैतान आया गुमराही तरफ अबा व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाश को इन्न शैतान लकुम इन्न शैतान यजरी इब्न आदम मजरा दम शैतान इंसान वजूद ता हस्ते इन्न शैतान यजरी इब्न आदम मजरा दम चु खून फहमा में वजूद ता हस्ते पहके खराबियाँ शैतान इंसाना वसवसे कन इंसान पेशदारी अम्मा क़यामत रोचा हमें शैतान ऐलाम बरात कन वक़ाल शैतान लम्मा क़ुज़ियल अम्र इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक़ व वअदतुकुम फ़अख़लफ़्तुकुम वमा कान ली अलैकुम मिन सुल्तान इल्ला अन दअउतुकुम फ़स्तजबतुम ली फ़ला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम मना मालामत मकनित मैं शुमारा कम के वसवसे को मैं शुमारा फजोर न फरमात उती नफ्सा मलामत कनित मा अना बिमुस्रिखिकुम व मा अंतुम बिमुस्रिखी शुमा मरुच फरमा कार्य करते न कनित शुमा फरमा हिच कार्य करते न कनि मा पर शुमा कार्य करते न ये शैतान अल्लाह ताला शैतान गब कुरान था फरमा जिक्र करता कि मरुची शैतान मारा खराबी वादार कन मारा कत्ला कुश्तारा बदकारिया फसादा फहशाया अम्मा क़यामत रोचा शैतान तबरे शुमान बेजारा शुमा मन बेजारा लिहाजा मरुची इंसान फ़िक्र बकन हर इंसान है वह मरुच हमें पेतमाद के हमें चौक दास्ते मोबाइल दाता आई वास्ता हर चीज़ी इम्कानात पहकिन चीज़ें आई इख्तियार करार दाता हमें फित जिम्मेदारी हमें मात जिम्मेदारी की चौका बेचारी वारे मैंने चौक मोबाइल ताचे का नगाए चौक कसानी चौक के चौक नासर पदे चौक का अखिल न रसी चौक का शैतान ऐसा मुसल्लत है नफ्स मुसल्लत हैं जवानी एक हयाजान इंसान वास्ता ऐसा हंसते हैं। लिहाजा अगर पितमाद इस चौक सरा मुराकबत मकनन शे कंट्रोल मकनन इस चौक बखराबी रोत व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाश कन कि इंसान हमरा भी मगर मोमिन मर्दुमिया हमरा भी मगर ला तुसाहिब इल्ला मोमिनन
تو چوکا میل خرابی مردم همراهیه و یکی سبب می چوکانی خرابی همراه من نزانم چوک اون که همراهه من نزانم چوک شب 12 یک که لوگا اون که همراه بوده کجا بوده من اعتمادی جوسته کنه که ساعت یک که دو پدا واپسی پدا نماز بریم پاد کنه پدا چوک نمازه اگر پیت پاد کن ما تو شی نماز نه چه وابه نه سرهوشت برته وش پیرینیه مخالفت کنه و چوک خرابی چمی چیز سبب بوده نه که مات چوک پشت درانی کن چوک حمایت کنه گاین چوک وشیم مات من طرفدار ما هر چی کنه نو توه مردمانی گفت شما جا توه مردم تو گنده همه پیما حلالی نکلی تو حرامین طرف روت اذا نفس شیطان ای سر غالبه یا ایها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ای اهل ایمان لا تتبعوا خطوات الشيطان چه شیطان شما پیروی مکنید شیطان دنبال مکپید که اگر کسی شیطان دنبال بکپی فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر شیطان ای خرابی وادار کن شیطان قسم ورته لأزينن لهم في الأرض ولا أغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين ہماری چکا اللہ پاک شیطان چی درگاہ درکو و راندی کو وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين شیطان قسم و بے اللہ عزتہ بے اللہ عزت قسم و لأغوينهم أجمعين شبه کنا گمراہ کنا إلا عبادك منهم المخلصين مگر ہما تی بندگان ایک مخلصاں و تنی اللہ با اخلاص عبادت کنن اللہ پاک و هذا صراط علی مستقیم یہ اخلاص صراط یہ اخلاص راہ یہ اخلاص روش بمن اللہ رسی جی وجد چونکہ ما سوال کو تگا یک کی تو کہ پاشیت نے مگا مردم روگا اسی دو وجوہات منی ذہنات کا تو دایشانی سرا تفصیل کا بیان کا یک کی اسی کہ ماوتی معاشرت کو چاہ رہا ہے کہ یک کے مہر سخت باز کو تھا اگر یک دات نہ کا وام یہ وجہ ہے کہ آوتی جنا زندگی بری اللہ دا 700 یعنی پاکستانی ابتاد لکھا برزے آئیر قرض کنا ٹھیک ہے نا جیسا 10 20 باقی دور قرض دمی جنا گت نہ کھا یہ جنے راضی بوگا ساری اگر دمی جنا کی جن گوشی منا پارک کم نہیں ذرہ دے یا منی 100 دے بعض ٹائمہ معاشرت کو مچارتا مردم ہوتی وسطہ دگے ڈننا راہ درگے جہاں ہلارا یلت دیا اور دگی ایک وجہ است وجہ میں معاشرت کو لگتی جاگا 6 سالہ تک جنے کا سور نہ دیا 30 سالہ تک مرد آدم سور نہ کھنا یہ بھی ایک پاشیت بنائے وجہ نہیں اللہ تبارک تعالی قرآن تہا مارا امر کند وانکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم شما بنکاح بدید وانکحوا الایام ہمایان وشن کے مردین جنین مردینیس شما شان نکاح بدید جی و حتی اگر شمارا غلامی هست اگر شمارا کنیزی هست مولدی هست شما شان سانگ بدید این یکونوا فقراء یغنیهم الله من سعته اگر فقیر ببند نادار ببند تنگ دست ببند الله متعال چی تو فضله یغنیهم الله من فضله چی تو فضله الله تعالی شان دارای کن رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایش کن یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أقض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع عليه بالصوم فإنه له وجاه رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب کن جوانان امته شما سانگ بکنید نکاح بکنید شمارا قدرت هست شمارا توانایی شمارا جسمی هست مالی هست نکاح بکنید شما یا معشر الشباب نکاح بکنید شما ازدواج سانگ بکنید شما که این سانگ و ازدواج شما چمانی حفاظت کنو که شما شرمگاه و حیاء حفاظت کنو که اگر کسی توان نیست کسی مال نیست یا جسمی لحاظا توانایی نیست و سانگ کرت نکن اذا رسول الله صلی الله علیه و فرمایش کن فعلیه بالصوم اگر توان بدنی ہے توان مالی نیست روچاک بداری کہ روچاک یک واسطہ یا کنترول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایش کن تنکح المرأة لاربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاظفر بذات الدین تربت یداک ہر جنینی مردم سانگ کن یا گوشی جنے مالداری یا نسبداری یا صاحب جمالی یا صاحب دینی اما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایش کن فاظفر بذات الدین تو جنین دیندار پرود اختیار بکن دیندار جنین پرود اختیار بکن تو لوٹے کامیاب ببے و مروچی خرابی جامعہ تہا پھیلتا چھ میں مردین چوک و جنین چوک خرابی طرف روگایا میں جوان میں کسانے چیا ہمیں چیز سبب ہوتا کہ پتمات آت کا سخت کی
इनका सोहरबाद बियारे इनका माल बात बियारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाशकन खैरुन निकाह ऐसरुहा खैरुन निकाह ऐसरुहा बेहतरीन निकाह हमारे के आसान तेर बीवी आसान तेर बीवी रसूलुल्लाह तशवीक करता सहाबी नज़ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आत पैगंबर को वजह ई जनीन तो वत नगरे मने बदे उस तरह ची हस्त उस वजह मन हिचनी उस इल्तमस वला खातम मिन हदीद ब्रो यक चल्लई मुंदरी खातमी आहिनी बीवी आसिनी बीवी जोहरी ना फिज़ई ना चांदी ना आहिनी बीवी ब्रो बियार हदीदी बीवी उस या रसूल अल्लाह नेस्तु उसी जो कुरान अच्छी याद है उस कुरान रहती सूरह हिफ्ज़ उस खलास फमी कुरान तो हिफ्ज़ है हमशे तालीम बदे जने आदम ने कहा दा यानी मापचारी के सहाबे दौराना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौराना छे अंदाज़ा निकाह आसान बूता व जामे था फसाद न बूता फहशा मुनकरात न बूता मरूची सबब ची बूता हमें सख्तगिरी बूता इन चो माल बात बियारे व अगर मर्दे ने माली नेस दीनी हस मायने जूरे आप शिकारी नहीं शिया ये कार शनी मुल्लाई दवाम शनी शि मुल्लाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाचन इज़ा अताकुम मन तरदौनहु दीनहु व खुलुकहु फज़awiju इज़ा अताकुम मन तरदौनहु दीनहु व खुलुकहु फज़awiju फ़इन लम तफ़अलु तकुन फितनतुन फिल अर्द व फसादुन अरीज़ और फसादुन कबीर अगर शुमा कबूल मकनेत दीनदार मर्दम शुमा मजूरेत साहिब दीने साहिब अखलाक़े शुमा नजूरे माली ने ज़िम्मेदारी ने वजीफ़े ने कारी ने ये ज़मीन सर फसाद भी मरुच यक सबब फसाद है हमी बूता मरुच चौगात का 30 साल रस्सा जने चौक हिच का समा जामात न कने कि मालदारी नहीं सेरतमंदी नहीं ज़ात कौम फामिली ने राज ने या मर्दन चौक हमें पे मर्दन चौक गुशमा हर वरे मन नगरा तो माता चीनी और तो मनज बिगरा हमसे कि सन्यात का 30 साल 40 साल रस्ता वो जामे था फसाद फहशा मुनकरात फैलता बस मैं जन सबब बूता माँ इस्लाम दस्तूर दूर बूतगे इस्लाम हुक्मा मा दूर बूतगे आ दस्तूर का अल्लाह पाक हमारा दाता चाहे मैं दूर बूतगे आ अमरीक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा दाता चाहे मैं दूर बूतगे माँ दिल मेला कनगाएं दिल मेल हम शैतान हमारा बेखराबी बरगाएं वही सबब बूता मरुची वही सबब बूता हमें गिराने महर हमें गिराने लब सबब बूता जिंदगान तक खराबी बियत बल मर्दें तलाक दात न का मर्दें जिदा बूत न का उसी माँ हंचो अजाब दे जने ना महरी बाज है महरे दात न का हंचो अजाबिदान बेले कि उसी जने आदम उतु महारा वद माप का ये मुश्किलात हस्ता अगर आज से काई तवान अभी भी माया कबूल बकने जामात बकने बांधा गशान जिंदगी नबू खलास आत्वात पर्दा बकम था का बदनती बलच में चौका अजाब ना दान बल मरिश तो हंचे संगीने महरे रकन आइसरा का बांधा हमशें के लोन जाने लजा ये मसला बाइस उतगा कि मैं जमाना नितहा मुश्किलात भी वजह तुम भी सवाल है शक मंगो के चंद मर्द में तो का अल्लाह सुब्हान तआला इल्म दाता आई तो का आई कर ज़रबी हस्ते आ साहिब माल हैं आज जो हस्ते गिनती एक माशरे तो का जन्ननी वैसे ही तादाद बाज हैं और जनोज़ा भी बाज हैं मुतलक़ा भी बाज हैं तो आई जिम्मेदारी नहीं क्या यक्की दो होती ज़िंदगी तो का ब्यार या ज़िंदगी आबाद पे कम इस्लाम तशवीक करता इस्लाम यानी मबशारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैरुन्नास बूता व पहकेना गिश्तर हमसरी बूता व अल्लाह पाक आई वास्ता ये इजाज़त दाता अम्मा उम्मत वास्ता चार अल्लाह पाक का इजाज़त दाता फंकिहु मा ताब लकुम मिनन निसाई मथना व थुलाथा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तअदिलु फवाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलु ये अल्लाह है दस्तूर के शुमा तवानिश शुमारा इस्तिताअत शुमारा अल्लाह पाक का दुआ शुरू करता ना कुरान तहा फंकिहु मा ताब लकुम मिनन निसा मथना दुआ पदा से पदा चार अगर तो जाने का अदालत कुर्त न कने ये खौफ ती हंसते तरा इस्तिताअदनी फवाहिदत हमें अकिन सरा तो इक्तफा बका अम्मा कसे का अल्लाह पाक तवान दाता मबशारी असहाब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त की जंग था या कि शहीद बू फौरन आई जनेने इद्दत हलास बूती डिग्री अप गुनाह सांग को हत्ता वसियत को या कदगरा अगर मन जंग था कुशाग बूता तो मिनी लोग ये सांग बका यानी वसियत को वही आयानी तहा आम बिसला आम बूता और फदे यानी ऐबे नहत यह ऐबे नहत उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन उती दुख्तर बारया हफ्सैया रोत अबू बकर किर्रा उशी अबू बकर तो इरादा तरह सांगे मिनी चौक हस्से
جنوزا में جا تو بگری عثمان کی روت عثمان کی روت بعد همشه رسول الله صلی الله علیه و سلم گناه سان کو تو چه عمر ابن خطاب عرب بوتا آیا پرواد عرفی بوتا آیا وقت رسمی بوتا ولی این چیزش عیب نسانتا مروچی می کرا کایا پزاماتی ها انقد ما داز نزدیک نیلی ما هیچ منوگ نہیں ما آیا وقت گشتگان نیکی مردم زامات بکنن لذا جامعی تا وقتی ماگندی جنوزان بازیں جنو چوکانی سن برز شتا 30 سال برز شتا انگر نشتا مردمی الله پاک توان داتا آیا توان مالی هست توان جانی هست عدالت کرد کن همت بکن این سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم زندگی بکن و پنیشی هیچ نبی این غیرت و این حساسیت جنینان تا هستن حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم جنین راضی نبود که پیغمبر دیگه سانگ بکن حتی پیغمبر جنین راضی نبود که پیغمبر صلی الله علیه و سلم دیگه سانگ بکن تنی اندازه یا بل رسول الله صلی الله علیه و سلم الله رضا در نظر گرفته جنینان رضای نچارتا پس هر انسان اگر لوٹی اللہ راضی بکن جنی ہم راضی بھی آئی زندگی ہم شر بھی پس آئی سر وهم آت کنا وهم یاد که من جنین میری اگمان جنین بگرام من جنین وطا کشی من جنین چون کن تی جنین هیچ نکن یہ دگران گفت جنین وطا نکشت تی وطا کشی جا سر جزائے خیر بدم آخرا تی وقت خیر سکیمتی وقتی تباندر ہو گئے اللہ شمر سلام آخر میں یک دو یک منٹ ٹائم دی کم باز تو یک معاشرہ واسطہ کنچے پیغام دے مخلوق اصلاح واسطہ قوم واسطہ تو روانی بھی تھی معاشرہ اصلاح ہے ہر ماحول اصلاح ہے تا وقت کہ ما اللہ قرآن و بے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم برما گردیں میں تہا اصلاح نیت امام مالک ابن انس قول لن يصلح آخر هذه الامة الا بما صلح بی اولها یہ امت آخر اصلاح نبی مگر بے ہما چیزی کہ اول امت اصلاح بوتگا امت بچے اصلاح بوتگا بے اللہ قرآن اچھ رہنما کرتا اللہ قرآن اچھ پیشواز کرتا اللہ قرآن اچھ امام کرتا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی مقتدا قرار داتا ہوتی رہبرش قرار داتا اگر ہر جامعی لوٹی ہر ماحول لوٹی ہر معاشرت حتی زندگی جنمر دے حتی زندگی جنمر دے اللہ پاکا حق حقوقی قرآن تا بیان کرتا جنینا مردین سر حق هست وعاشروهن بالمعروف ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله الله پاک تعریف کہا جنینان ایک دینداراں اہل حیا و اہل حجاباں اما نا جنین ایک مروچ میں دختر کہت رورانی سر وتا ظاہر کن بی حجابیہ وتا فیس بک تہا وتا یوٹیوب تہا وتا پیشداری تو پوچھاں پیشداری بی حجابیہ پھیلائیں ایشیا بزاں کہ گناہ کار ہیں وہ ہر کسی کے کار انجام بدن آ گناہ شریکیں گو جنین اللہ پاک چیوشی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی واقمنا الصلاة وآتینا الزکاة ای اللہ دستور جنینانی واسطہ لوگان اتہا من اندیت وتا پردگ بکنیت وقل للمؤمنات یقضضن من ابصارهن جنینا بگو چما حفاظت بکنیت ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها وتی زینت دگران ظاهر مکنی شما وتی سحر و چاندیا وتی حنا و سرمگا پدگران ظاهر مکنی شما اگر جامع اصلاح لوٹی اگر یک ماتی لوٹی چوکی اصلاح ببن اول وقت پایبند دین بی پتی لوٹی چوکی اصلاح ببن وقت پایبند دین بی پایبند اسلام بی اور آئیے چوک آئیے ماحول آئیے فرزند اصلاح بن تربیت اسلامی بھی امیدوار کہ اللہ متعال مارا اصلاح بکن میں اہل اولاد اصلاح بکن و اللہ تبارک تعالی مارا چھ خرابی چھ فسادہ حفاظت بکن مہربانی جی اللہ جزائے خیر بدا اور اللہ زندگی دا انشاءاللہ پدا ملاقات موزہ کب جائے انشاءاللہ سلامت بکن شکر گزاری شمع زحمتانی شمع تلاش زحمتانی اللہ پاک شمار جزائے خیر بدا آمین